बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लोगों से गुजारिश है कि फिर जाए कितना सेकंड, 1 सेकंड, आधा सेकंड, 2 सेकंड, लोगों के लिए टाइम था। ठीक, मेहरबानी, अपने साथियों से बहुत मेहरबानी। स्टेज पे बैठे हुए हमारे सीनियर अकाबरीन, आप सब माओं बहनों भाइयों की इजाज़त से यहाँ पर लापता अफराद कन्वेंशन है कराची, तो तकरीबन सारे मुल्क के यहाँ पर नुमाइंदगी हो रही है इस कन्वेंशन में। जो है यहाँ पे एक स्लोगन है जो लापता अफराद। मैं इस लफ्ज़ से इख्तिलाफ रखता हूँ, आप सब नाराज ना हों, क्योंकि जो लापता है वो हमें मालूम है, लापता है नहीं, कहाँ से उसका नाम लेना चाहिए। जो हमें को भी मालूम है और हम सबको मालूम है कि लापता के माने क्या है। सबसे पहले तो आप लोगों से मेरी गुजारिश ये है कि हमें इसकी वजूहात यहाँ पे डिस्कस करना चाहिए कि जिसके नतीजे में लोग लापता हो रहे हैं, वो वजूहात क्या है जिसके नतीजे में लोग शहीद हो रहे हैं, वो वजूहात क्या है जिसके नतीजे में लोग गिरफ्तारियां उसके हो रहे हैं, जिस पे जो है गद्दारी के मुकदमा दर्ज हो रहे हैं। सबसे पहले हमें ये काजिज जो है, ये वजूहात जो है मालूम करना चाहिए, फिर उसके लिए जो अपने सजेशन देना चाहिए। मेरी गुजारिश ये है, पाकिस्तान एक फेडरेशन है, पश्तून, बलोच, सिंधी, सराइकी, पंजाबी अक़वाम पर मुश्तमिल, और इसी के साथ पाकिस्तान में तकरीबन 4 मार्शल लॉ लगे हुए हैं, अयूबी, या खान, मुशर्रफ। पाकिस्तान में जो जमहूरी अदवार हैं, एक दिन के लिए भी जो है इंतकाल इख्तिदार नहीं हुआ है। शराब चाहे पीपल्स पार्टी की 3 दौर थे, चाहे चाहे दूसरे तीसरे दौर थे। साथ हमारी गुजारिश ये है कि अब हमें इसके लिए मजीद स्ट्रगल करना चाहिए कि जिसके वजूहात हमें मालूम करना चाहिए। सबसे अहम मसला ये है कि बंगाल को बांग्लादेश बनाने के लिए सबसे अहम किरदार जो था हमारे फौजी स्टेब्लिश पॉलिटिकल पार्टियों का नहीं था, न किसी दानश्वर का था, न किसी अदालत का इसमें कोई परवाह होता, न किसी मीडिया हाउसेस का इसमें कोई होता। और इसी के साथ हम आप सबको मालूम है कि बलूचों पे तकरीबन 5 दफा से ज्यादा फौजकुशी हुई है। अयूबी दौर से लेकर पर मुशर्रफ दौर हद भी फौजकुशी है। सिद्धों पे फौजकुशी हुई, ज़िया-उल-हक के मार्शल लॉ में जो कोड़े थे, जो शहादतें थी, वो सब थी। हद भी जारी हैं। पश्तून और पश्तूनख्वा वतन पे फौजकशी जो फाठा में, खैबर पश्तूनख्वा में दहशतगर्दी के नाम पे, दहशतगर्दी के आड़ में बलोचों की शहादतें, जेलें, फिर कुरान, उसके बावजूद उसके खिलाफ वर्जी, दहशतगर्दी के नाम पे मैं माकूम का कहूंगा, माकूम बलोचिस्तान पे जो है फौजकशी हुई है।
माकूम पश्तूनख्वा वतन पे पूछकशी हुई है दहशतगर्दी के नाम पे, जिसमें कम बे 70,000 लोग मारे गए हैं। ये रिकॉर्ड की बात नहीं। 2 लाख से ज्यादा घरों को मसमार कर दिए गए हैं। ये रिकॉर्ड की बात है, पार्लियामेंट के रिकॉर्ड की बात नहीं। 40 लाख लोग आईडीपीज बन गए, 25 लाख मालाकान डिवीजन से, 15 लाख जो है नॉर्थ वजीरिस्तान से। पाकिस्तान और हिंदुस्तान के दरमियान 5 दफा झगड़े हुए हैं, जंग हुए हैं। दोनों तरफ से जो है 10,000 लोग नहीं मारे गए हैं। पाकिस्तान और हिंदुस्तान के दरमियान 5 जंगें लड़ी गई हैं। दोनों तरफ से 5,000 घर मसमार नहीं कर दिए गए हैं और दोनों तरफ से 2 लाख बंदे भी जो है डिफीज नहीं बने हैं, जो वहां पे 40 लाख लोग जो है डिफीज बन गए हैं। तो लिहाजा मसला यहां पे मसाइल पाकिस्तान के कौन से हैं जिसकी वजह से मिसिंग पर सबसे अहम मसला ये है कि पाकिस्तान में कौमी बालादस्ती है, जो तमाम बुराइयों का जड़ जो है कौमी बालादस्ती है। पंजाब की बालादस्ती, पश्तून, बलोच, सिंधी अक़वाम की माकूमी, मसाइल का बुनियादी वजह है नंबर 1। दूसरी मसला ये है कि फौजी और सिविल स्टेब्लिशमेंट और इंटेलिजेंस अदारे 73 से जो है सियासत व इलेक्शन में जो है मुदाखलत कर रहे हैं। दूसरा अहम मसला ये है। और इसी के आड़ में जो है अदालतों पे पाबंदी, अदालती शिकंजे में, मीडिया शिकंजे में, इलेक्शन कमीशन शिकंजे में, जो इंसानी हकूक की तंजीमें है वो शिकंजे में, जमहूरियत शिकंजे में, माशियत शिकंजे में, खारजा पॉलिसी शिकंजे में, दाखिला पॉलिसी शिकंजे में। ये है बुनियादी वजूहात। कंट्रोल पार्लियामेंट, कंट्रोल मीडिया, कंट्रोल जुडिशरी, हाई कानून की पामाली सुपरमेसी पार्लियामेंट की नहीं है। सुपरमेसी जो है बकौल है शेख रशीद साहब, उसने जिंदगी में एक सच कहा है और सब झूठ बोलते हैं कि वो गेट है, गेट नंबर 4 जो है वो है। यहां से जो भी गुजरेगा उसको सब कुछ मिलेगा, जो यहां से नहीं गुजरेगा उसको कुछ भी नहीं मिलेगा। बुनियादी मसाइल ये हैं। और इसी के साथ जो आपकी खारजा पॉलिसी हम लोगों ने अमेरिकी साम्राज्य के पास गिरवी रखे हैं। हम अंग्रेज और वहां पर अमेरिकन की किराए की सिपाही के तौर पे जो है हम एक बेशक एक्सटेंड काम कर रहे हैं। अरब्स के किराए की सिपाही के तौर पे हम वहां पे काम कर रहे हैं। हम जो है चाइनीज के लिए भी जो है किराए की सिपाही के लिए हम तैयार हैं। जो हमारी खारिजा पॉलिसी है, जो नहीं होना चाहिए था, जो नहीं करना चाहिए था, कोई भी पॉलिसी जो है पार्लियामेंट नहीं बना रहे हैं। बाहर नाम के हद तक जो है पार्लियामेंट है। इस आइन के बाद आर्टिकल से हमारी रहेगा उस वक्त तक जब हम जमहूरियत के इस आर्टिकल को हम तब्दील ना कर दें, जिसमें सेनेट के इख्तियारात नहीं है, जिसमें पश्तो, बलोची, सिंधी, सराइकी, पंजाबी जबानें, कौमी जबानें तस्लीम नहीं कर रहे हैं, नफरत इससे कर रहे हैं। रियासत के अदारे जो हैं अपने, लिहाजा हम किसी भी जबान से जो है नफरत नहीं करते हैं, मगर पश्तो के मुकाबले में जो है मैं अरबी को कबूल नहीं करूंगा। सिंधी के मुकाबले में जो है मैं अंग्रेजी को कबूल नहीं करूंगा। बलोची के मुकाबले में मैं उर्दू को कबूल नहीं करूंगा, चाहे जितने भी नाराज हो। हमारी जबानें हजारों साल से हैं, हम किसी भी नहीं करते। तो मसला क्या करना है? आवाम को रोटी नहीं दे रहे हैं,
روزگار نہیں، ایک چیز تھا مفت، وہ بھی عوام کے ہاتھ سے چھین لیا گیا، ووٹ کے پرچے۔ لوگوں کا فیصلہ یہ ہے اسٹیبلشمنٹ کا کہ پارلیمنٹ میں جو جائے گا وہ عوام کے پرچے نہیں، اسٹیبلشمنٹ کے مدد سے جو ہے کوئی آپ پارلیمنٹ جا سکتے ہیں، ورنہ گور جا سکتے ہیں، پارلیمنٹ نہیں جا سکتے ہیں اسٹیبلشمنٹ کے بغیر میں۔ یہ ہے آج کل پاکستان کی حالت میں، اور ہم چاہتے ہیں کہ آئین کی حکمرانی ہو، پارلیمنٹ کی بالادستی ہو، تو لہذا اس وجہ سے جو ہے یہ مسنگ پرسن ہے۔ بلوچ کہتے ہیں کہ ہمارے سائل و نہیں مان رہے ہوں، چاہے آپ جتنے بھی طاقتور ہو، آپ کو ماننا پڑے گا کہ بلوچ کے وسائل پہ جو ہے اس کا بلوچ کا اختیار، پشتونخوا وطن کے پشتون کے وطن کے وسائل ہیں، چاہے کچھ بھی نہ ہو، مگر آپ کی اس کی حاکمیت، آپ کی ملکیت اس کے آپ کو ماننا پڑے گا۔ سندھیوں کے سرزمین پہ اس کے حق کی ملکیت آپ کو ماننا پڑے گا۔ کر رہے ہوں ہر وقت، اگر پنجاب کے پولیٹیکل پارٹیاں، اگر پنجاب کی میڈیا، اگر پنجاب کے دانشور، پنجاب کے اگر وقت کے ساتھ مگر ان لوگوں نے خاموشی اختیار کی کہ جو پوشکشی وہاں ہو رہی تھی، حمایت کر رہے تھے، تو آج بھی ہم کہتے ہیں کہ حالات جو ہے وہ بنگالیوں کے حالات سے بہت زیادہ خطرناک ہیں، بہت زیادہ خطرناک ہیں۔ سمجھنا چاہیے لوگوں کو جو ہے۔ ابھی میں یہ کہتا ہوں، میں کچھ تجاویز دوں گا۔ ایک تو یہ کہ شہادت، مسنگ پرسن، جیلیں، تو ہر ایک کو شکر کرنا چاہیے اس ماں باپ کو، اگر اس کے بیٹا جو ہے یا اس کا جو ہے کوئی گرفتار ہو جائے، خیرات کرنا چاہیے کہ کم سے کم سر تو محفوظ ہو۔ تک ہم آ گئے ہیں، مثال خان رشید الصمد خان اچیزی آج تک جو کہتے ہیں ہماری انٹیلیجنس، ہماری ایسی فوج ہیں، ہمارے ایسے ادارے ہیں، کو دے دیں۔ محترمہ بینظیر دنیا میں ایسے ہو سکتے اپنا کہ میرا ایف آئی آر جو ہے اس چیز کے خلاف ہیں، عدالتیں جو ہیں کہتے ہیں کچھ بھی نہیں، شہادتیں نہیں مل رہے ہیں، کچھ بھی نہیں مل رہا ہے، اس کے پارٹی کے خاندان کی شہادتیں قبول نہیں کر رہے ہو، ہم کہاں سے لے آئیں شہادتیں جو ہیں لے آئیں۔ مسنگ پرسن کا یہ حالت ہے کہ میں پی ٹی ایم کا کیا ہوں سینٹ میں، جو نواز کھوکھر صاحب چیئرمینشپ میں جو میں کمیٹی کا بیٹا نیب کا جو ہے وہ لکھے الفاظ، ہاں تو نیب کو بالکل ایڈمنسٹریٹر کا شکل اس نے اختیار اقبال نے جو ہیں، اس نے کہا میں رپورٹ دے رہے تھے کہ صرف 130 بندے جو ہیں مسنگ پرسن ہیں، 130 وہ وہاں پر مزدوری کے لیے تماشا کر رہے ہیں کہ یہ مسنگ پرسن۔ ابھی آپ اندازہ کر لیں، وہ وہاں پہ جو ہے ٹریننگ حاصل کرتے ہیں، بلوچ ملٹری
یہ بلوچ سب پرسوخا میں حالت ہیں پرسن ہے سے بڑا بابا میں نے اسے کہا کہ میں نے پی ٹی ایم کے تقریباً میں نے شرکت کم سے کم مائیں بیٹیاں 3 بوڑھے بچے کم سے کم آزاد جو یہ میرے باپ ہے یہ میرے بچے کا یہ میرے خاوند کا بول رہے ہو آپ ان کا بھی اس نے پاکستان اور پشتونخوا وطن کے ہزاروں کی تعداد میں مسنگ پرسن ہے سرائکی اس میں اردو زبان والے بھی ہیں اس میں مذہب کے نام پہ بھی جو ہے مسنگ پرسن ہے وہاں پر پھر پنجاب میں بھی ہیں جو وطن کی حاکمیت کی ملکیت مسنگ پرسن ہے ہمیں سچ بھی کہنا چاہیے درجہ بندی بھی کرنا چاہیے جو ملک میں عدلیہ کی آزادی چاہتے ہیں وہ بھی ہیں جو ملک میں میڈیا کی آزادی چاہتے ہیں پر پھر پنجاب میں بھی ہیں جو اپنے وطن کی حاکمیت کی ملکیت مانگتے ہیں سب سے زیادہ جو ہیں وہ مسنگ پرسن ہے ہمیں سچ بھی کہنا چاہیے ہمیں درجہ بندی بھی کرنا چاہیے جو ملک میں عدلیہ کی آزادی چاہتے ہیں وہ بھی مسنگ پرسن ہوئے ہیں جو ملک میں میڈیا کی آزادی چاہتے ہیں وہ بھی مسنگ پرسن ہوئے ہیں جو ملک میں انسانی حقوق کے علمبردار ہیں وہ بھی مسنگ پرسن ہوئے ہیں جو اپنے مذہب کے حوالے سے اپنے عقیدے پہ کڑے ہیں وہ بھی مسنگ پرسن ہوئے ہیں اس کے بھی درجہ بندی ہے اس کو بھی درجہ بندی کرنا چاہیے ہمیں جو ہیں اور اسی کے ساتھ ابھی جو ہیں راؤ انور جو لاڈلا ہے اس ریاست کے اور انٹیلیجنس اداروں کے 440 ماورائین ثابت ہو چکے ہیں جو ثابت نہیں ہے وہ کتنا ہوگا یہاں پہ کراچی میں لوگ بات نہیں کرتے ہیں عزیر بلوچ سینکڑوں قتل کے مقدمے اس پہ ہیں ایسے دن رات جو ہیں وہ بری ہو رہے ہیں مشین لگائے گئے عدالتوں میں جو ہیں اور وہاں پہ علی وزیر نے جو بات کی پیشی نہیں مل رہا تھا پیشی ابھی فیصلہ محفوظ ہیں 2022 تک انتظار کر لو بھائی یہ حالت ہے ہمارے عدالتوں کی احترام کرتے ہیں ہم اپنے عدالتوں کی مگر سب سے پہلے ججز صاحبان کو جو ہے ان کی پابندی کرنا چاہیے کیونکہ وہ ہم سے زیادہ آئین کو جانتے ہیں اس کی اہمیت کو جانتے ہیں خدا کے بعد ایک جج کے پاس کسی بندے کو جو ہے وہ زندگی اور موت دے سکتے ہیں خدا کے بعد جو ہے تو اس کو زیادہ احتیاط کرنا چاہیں انصاف کرنا چاہیں تو ہم حقیقی فیڈریشن کی بحالی ہونا چاہیے جو نہیں ہے پاکستان میں ہمیں پشتون بلوچ سندھی سرائکی پنجابی اقوام کی برابری چاہیے اس سے کم ہم کسی بات پہ بھی جو ہے ہم کمپرومائز نہیں کریں گے سینٹ کے اختیاراتوں فوج عدلیہ ملک کے سارے ادارے جو ہیں اس کو جو ہے پارلیمنٹ کی بالادستی عملاً تسلیم کرنا چاہیے باتوں سے نہیں عملاً تسلیم کرنا چاہیے پارلیمنٹ کی بالادستی کو جو ہے اور آئین و قانون کی حکمرانی ہو اس ملک میں جو ہے اور فوجی اور سول اسٹیبلشمنٹ و انٹیلیجنس اداروں کو جو ہے سیاست و الیکشن میں مداخلت نہیں کرنا چاہیں جو پی ڈی ایم کا بہت سے اہم نقطہ یہ ہے بنیادی نقطہ یہ ہے ہماری اسٹرگل جو ہے پی ڈی ایم کو وہ صرف عمران کے خلاف نہیں ہے کہ عمران کو اتار دیں گے پھر جو ہے نون لیگ کو وہاں پہ لے آئیں گے پھر نیل لیگ کو اتاریں گے پھر پیپلز پارٹی والوں کو لائیں گے پھر جب اس کو اتاریں گے پھر دوبارہ جو ہے وہاں پر تحریک انصاف کو لائیں گے نو یہ آرام سے بیٹھے عوام جانے جس کو بھی اقتدار دیتے پیپلز پارٹی کو ہمیں قبول ہے
तहरीक इंसाफ को वो इक़्तिदार देते हैं, अवाम में कबूल है। नून लीग को इक़्तिदार देते हैं, हमें कबूल है। जिसको भी देते हैं हमें कबूल है, मगर इन लोगों को सियासत से जो है अभी तौबा करना चाहिए, जो हमारे आइन कहते हैं। और इसी के साथ ये है कि शफाफ इलेक्शन हो, इसी के साथ पीडीएम